अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, ये जो जगह आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वो मकाम है जहाँ पर हज़रत ईसा दज्जाल को कत्ल करेंगे। इस जगह का नाम बाबे लुद है, जिसका जिक्र सही हदीस के अंदर मौजूद है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वक्त बाबे लुद की मस्जिद पर आधा चर्च और आधी मस्जिद मौजूद है, जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने तामीर करवाई थी। और इस चर्च के अंदर सेंट जॉर्ज की कब्र मौजूद है, जिन्हें इस्लाम में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कहा जाता है। एक साथ चर्च और मस्जिद की मौजूदगी यहाँ पर इसलिए है क्योंकि इस इलाके के अंदर टाइम टू टाइम कई कौमों ने हुकूमत की है, क्योंकि ये इलाका ईसाइयों के पास भी रहा, मुसलमानों के पास भी, और इस वक्त यहूदियों के पास है। दज्जाल, जो कि कुर्ब क़यामत का बदतरीन फितना है, वो यहूदी नस्ल से होगा, जिसके माथे पर वाज़ेह तौर पर काफिर लिखा होगा। वो खुदाई का दावा करेगा और एक आंख से खाना होगा, और 70,000 अस्फहान के यहूदी इसके साथी होंगे। ज़्यादातर औरतें इसकी साथी होंगी, और वो बहुत ही तेज़ी से सफ़र करेगा, दुनिया के चक्कर लगाएगा। मक्का और मदीना के अलावा वो दुनिया में हर एक जगह पर दाखिल होकर अपनी तबलीग करेगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के बाद दज्जाल दुनिया के अंदर ज़ाहिर होगा, और इससे पहले इसके पैरोकार इसकी तमाम फ़ौज और इसके नेटवर्क को तैयार कर चुके होंगे, और इसके बाद इसका बादशाह बनना बाकी होगा, यानी इसकी ताजपोशी की जाएगी। ये पूरी दुनिया के अंदर घूमकर खुदाई का दावा करेगा। कमज़ोर अकीदा के मुसलमान और हर एक मज़हब के मानने वाले कमज़ोर अकीदा लोग इस पर ईमान ले आएंगे। वो इमाम मेहदी के ख़िलाफ़ अपनी बहुत बड़ी फ़ौज जंग के लिए इकट्ठी करेगा, और अपनी फ़ौज के साथ ये इमाम मेहदी और इनकी फ़ौज का मुहासबा दमिश्क की एक जामिया मस्जिद के इर्द गिर्द करेगा। इसकी फ़ौज जामिया मस्जिद के इर्द गिर्द मौजूद होगी, और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और इनकी फ़ौज किसी इमारत के अंदर मौजूद होंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इसकी इतनी बड़ी फ़ौज का मुकाबला करने की ताकत नहीं रखते होंगे, तो लिहाजा नमाज का वक्त होगा, और इस मस्जिद के मीनार पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 2 फरिश्तों के कंधों पर हाथ रख के आसमान से नीचे तशरीफ़ लाएंगे, और इनके बालों से पानी टपक रहा होगा। वो इमाम मेहदी के पीछे नमाज पढ़ेंगे, और दज्जाल इन्हें देखकर ऐसे पिघलेगा जैसे पानी में नमक। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इसकी फ़ौज का मुकाबला करके इसे शिकस्त देंगे, और इसी दौरान दज्जाल भागकर ऐसी जगह पर जाएगा जहां पर इसके लोग यानी यहूदी इसको पनाह दे सकें, और ये जगह होगी मकामे लुद। इसी मकाम पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बाकी यहूदियों और दज्जाल को कत्ल करेंगे, और पास मौजूद कुएं के अंदर इसकी लाश को फेंक देंगे, सलीब को तोड़ देंगे, और इसके बाद पूरी दुनिया पर एक ही हुकूमत और एक ही मज़हब होगा। अल्लाह का कानून होगा, हर शख्स मुसलमान होगा, क्योंकि यहूदी तो ईसा अलैहिस्सलाम की फ़ौज के मुखालिफ खड़े होकर और दज्जाली फ़ौज के साथी बनकर मारे जाएंगे, और ईसाइयों के खिलाफ ईसा अलैहिस्सलाम खुद खड़े हो जाएंगे और कहेंगे कि मैंने तुमसे ये कब कहा था कि मैं अल्लाह का बेटा हूँ और तुम मेरी परस्तिश करो। सलीब तोड़ने का मकसद ही ईसाइयत से इनकार होगा, और वो कहेंगे कि ये मेरी तालीम नहीं थी। तारीखी एतबार से लुद एक पुराना शहर है, और तकरीबन 5250 कबले मसीह के यहाँ पर इंसानी आबादी के निशानात मौजूद हैं, जो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि कदीम ज़माने के अंदर भी यहाँ पर आबादी मौजूद थी, लेकिन तारीख के अंदर इसका सबसे पहला जिक्र मौजूद था। 1500 कबले मसीह के अंदर मिस्र की तारीख में कई कौमों पर इसके कब्जे का जिक्र है, और इसे फतह करने वाले लोगों ने इसको कई नाम दिए। ये यहूदियों, ईसाइयों और मुसलमानों की हुकूमत का हिस्सा रहा, और 636 ईस्वी के अंदर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जब फ़लस्तीन पर कब्जा किया तो ये शहर भी फतह हुआ, और इसका नाम अल-लुद रखा गया। बाद में सलीबी जंगों के दौरान ये शहर मुसलमानों से छिन गया। ये शहर बरतानवी राज का हिस्सा भी रहा, और इस दौरान इस शहर का नाम तब्दील करके लिड्रा रख दिया गया। लेकिन 1948 के अंदर इसराइलियों ने अरब को शिकस्त देकर इस शहर को फतह किया, तो इस शहर का नाम एक दफ़ा फिर से बदल कर वही पुराना यहूदी नाम लुद रख दिया गया। मौजूद दौर में लुद इसराइल के दारुल हुकूमत से तकरीबन 48 किलोमीटर दूर वाक़या है।
اور 2007 کے اندر یہاں کی آبادی کا اندازہ 67,000 تھا، یعنی کہ 67,000، جن میں سے 80% یہودی مذہب اور باقی 20% کے اندر آبادی زیادہ تر مسلمانوں کی ہے، اور ان میں کچھ عیسائی بھی شامل ہیں۔ لد شہر کی اہمیت یہاں پر موجود بین الاقوامی ایئرپورٹ کی وجہ سے بھی ہے، اور یہ ایئرپورٹ برطانوی حکومت کے دوران فوج کے لیے خاص طور پر تعمیر کیا گیا تھا، لیکن 1948 کے اندر یہ اسرائیلی حکومت کے زیر استعمال آنے کے بعد یہ کمرشل، پرائیویٹ اور فوجیوں کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ ٹرین، بس یا کار کسی بھی چیز سے اس ایئرپورٹ پر پہنچا جا سکتا ہے۔ اس ایئرپورٹ کے 4 ٹرمینل ہیں، جن میں سے استعمال کے اندر 3 ہیں۔ چوتھا ٹرمینل 1999 میں مکمل ہونے کے باوجود ابھی تک نہیں کھولا گیا۔ اسرائیل اور فلسطین تنازع کی وجہ سے یہاں پر بہت زیادہ سیکیورٹی کا انتظام بھی کیا گیا ہے، اور یہ دنیا کی محفوظ ترین ہوائی اڈوں میں شمار ہوتا ہے، یعنی یہاں کی سیکیورٹی اتنی ہے کہ یہاں ایک پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا۔ آپ ذرا اس بات پر غور کیجئے، اس شہر کو اس کا نام واپس دینے اور یہاں پر اہم ترین یہودیوں کا ایئرپورٹ بنانے جہاں پر ان کے فوجی جہاز آپریٹ کرتے ہیں، یہاں کے چوتھے ٹرمینل کو آج تک بند رکھنا، جہاں پر یقیناً کوئی خفیہ بنکر موجود ہو سکتا ہے، اس علاقے کا یہودی قبضے میں جانا اور 80% آبادی کا موجود ہونا، جس کا 1400 سال پہلے تصور کرنا بھی ناممکن تھا۔ یا یہ سب کچھ اتفاق ہے؟ بالکل نہیں۔ دجال کسی ایسی ٹیکنالوجی کا استعمال کرے گا کہ دنیا کا تیز ترین چکر لگا کر اپنی دعوت کو پھیلائے گا، اور اپنی جان بچا کر اسی ایئرپورٹ سے نکلنے کی کوشش کرے گا، یا پھر اسی ایئرپورٹ کے چوتھے ٹرمینل کے کسی بنکر کے اندر رک کر اپنی جان بچائے گا اور اپنی فوج کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرے گا، مگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کا پیچھا کرتے ہوئے اس کو مقام لط پر روک کر اس کا قتل کر دیں گے۔ اب آپ ایک ایک نشانی کو ملاتے جائیں تو تمام تصویر آپ کے سامنے واضح ہو جائے گی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن میرے گھر تشریف لائے اور دیکھا تو میں رو رہی تھی، اور پھر میرے سے پوچھا کہ کیوں رو رہی ہو؟ پھر میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے دجال کا ذکر اس طرح سے فرمایا ہے کہ غم کے اندر بے ساختہ مجھے رونا آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ نکلا اور میں موجود ہوا تو تمہاری طرف سے میں اس سے نمٹ لوں گا، اور اگر میرے بعد نکلا تو یہ بات یاد رکھنا کہ تمہارا پروردگار کانا نہیں ہے، جبکہ دجال کانا ہوگا۔ جب وہ نکلے گا تو اس کے ساتھی اصفہان کے یہودی ہوں گے، یہاں تک کہ جب وہ مدینہ آئے گا تو وہاں پر ایک طرف آ کر اترے گا۔ اس وقت مدینہ کے 7 دروازے ہوں گے، اور ہر دروازے پر 2 فرشتے نگران ہوں گے، جو کہ اس کے اندر جانے سے پہلے اس کو تلواریں لے کر روکیں گے اور اسے اندر داخل ہونے نہیں دیں گے، لیکن مدینہ کے اندر جو بدعمال لوگ آباد ہیں وہ خود نکل کر اس کے پاس چلے جائیں گے۔ اس کے بعد وہ فلسطین میں باب لط پر آئے گا، وہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نزول فرما چکے ہوں گے، اور وہاں پر اسے قتل کریں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ 40 سال ایک انصاف کرنے والے حکمران کی حیثیت سے زمین پر زندہ رہیں گے۔ آج سے 1400 سال پہلے اس حدیث مبارکہ کے بیان کے وقت لط کے مقام پر ایک چھوٹا سا گاؤں موجود تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں دجال کے اس مقام پر قتل کرنے کی بظاہر کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی تھی، لیکن مسلمانوں نے کئی صدیوں تک لط کی اہمیت کو جاننے کی کوشش کی، تو آج اس ایئرپورٹ اور یہودی آبادکاری کے آباد ہونے کے بعد مسلمانوں کو یہ بات سمجھ میں آئی ہے۔ یقیناً ابھی بھی وقت کے ساتھ بہت کچھ ثابت ہونا باقی ہے، کیونکہ ممکن ہے کہ آنے والے وقت میں دجال کو اپنی فوجی چھاؤنی یا پھر سلطنت کا مرکز تعمیر کرے، جہاں پر اسے اپنے پناہ کی امید ہو، اور یہی امید اس کو یہاں کھینچ لائے گی۔ لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو کہ زمین پر فتنہ دجال کا خاتمہ کرنے کے لیے اتارے گئے ہوں گے، وہ اسے بھاگنے سے پہلے ہی پکڑ لیں گے اور اسے قتل کر دیں گے۔ یوں دنیا سے دجال کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا اور پوری دنیا پر اسلام کا بول بالا ہوگا۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجئے۔ تو دوستو، اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔